बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन, शब बारात के हवाले से हमारे मुआशरे में बहुत से शुबहात पाए जाते हैं, क्योंकि बहुत सी बातें हैं जो इस रात से मंसूब की गई हैं। यही वजह है कि आम इंसान कंफ्यूज हो जाता है और सोचने पर मजबूर हो जाता है कि इस रात की असल हकीकत क्या है, इस रात में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। इस हवाले से भी लोगों में कन्फ्यूजन पाई जाती है। इस रात के हवाले से एक सवाल जो उमूमन किया जाता है वो ये है कि इस रात में मौत का फरिश्ता हर घर में क्यों आता है। नाजरीन, आज की वीडियो में हम कुरान और अहादीस की रोशनी में आपको शब बारात की हकीकत से आगाह करेंगे और आपको इस रात से जुड़ी बिद्दात और खुराफात से भी आगाह करेंगे, ताकि आपके जहन में मौजूद तमाम शकूक व शुबहात दूर हो सकें और आप खुद को हर तरह की बिद्दात से दूर रख सकें। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है, ताकि कोई अहम बात आपसे मिस ना हो। नाजरीन, याद रखें, शब बारात की रात मुसलमानों के लिए गिरिया और जारी की रात है, रब करीम से तजदीद अहद की रात है, शैतानी ख्वाहिशात और नफ्स के खिलाफ जिहाद की रात है। ये रात अल्लाह के हुजूर अपने गुनाहों से ज्यादा इस्तगफार और तौबा की रात है। इस रात में नेक आमाल करने का अहद और बुराइयों से दूर रहने का अहद दिल पर मौजूद गुनाहों से जंग को खत्म करने का मौजब बन सकता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मुसलमानों, शाबान की 15वीं रात को इबादत के लिए जागते रहो और इस कामिल यकीन से जिक्र फिक्र में मशगूल रहो कि ये एक मुबारक रात है और इस रात में मगफिरत चाहने वालों के जुमला गुनाह बख्श दिए जाते हैं। इस रात में इंसानों के गुनाह कसरत के साथ माफ किए जाते हैं। अलबत्ता ज़रूरी है कि बंदे के दिल में नदामत हो और वो माफ़ी का तालिब हो। शब बारात इन खास आयाम के कबील से ताल्लुक़ रखने वाली एक अहम रात है, जिसमें एहसास ज़ुबान को उजागर करना मकसूद है। एक कौल के मुताबिक ये रात 5 खसूसियतों की हामिल है। इसमें हर काम का फैसला होता है, इसमें इबादत करने की फजीलत है, इसमें रहमत का नुज़ूल है, इसमें शिफात का तमाम होना है। 5वीं खसूसियत ये है कि अल्लाह ताला की इस रात में ये आदत करीमा है कि इसमें आबे ज़मज़म में ज़ाहिरन ज़्यादती फरमा दी जाती है। ये भी कहा जाता है कि इस शब की बेशुमार खसूसियात में से ये भी हैं कि इस शब मुबारका खासाने खुदा को उलूम इलाही इता किए जाते हैं, जमजम का पानी बढ़ जाता है, बंदों की उम्र, रिज़्क़ और आमो हवादिस, मसाइब व अलाम, खैर व शर, रंज व गम, फतह व हजीमत, वसल व फसल, ज़िल्लत व रिफ़त, कहत व साली व फराखी, गर्ज़ ये के तमाम साल होने वाले अफ़ाल इस शब मुबारका में उस महकमा से ताल्लुक़ रखने वाले मलाइका को तफवीज़ होते हैं, जिस पर आइंदा साल अमल होता है। नाजरीन, मालूम ये हुआ कि ये रात फैसले करवाने की रात है। इस रात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने अपने फैसले करवाने चाहिए। नाजरीन, इस रात में मौत का फरिश्ता हर घर में क्यों आता है ये भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले इस रात की फजीलत व अहमियत बयान करते हैं। याद रखें, इंसान इसी चीज़ की कदर करता है जिसकी अहमियत उसके दिल में होती है, लेकिन अफसोस कि इस रात की अहमियत ना जानने की वजह से इस कीमती रात को लोग अक्सर बिद्दात में और लग़वियात में ज़ाया कर देते हैं। हालांकि इस रात में हर इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह की जानिब रुजू करे, अल्लाह ताला से अपने गुज़िश्ता गुनाहों की माफ़ी मांगे और आइंदा के लिए अपने लिए खैर व आफ़ियत के फ़ैसले करवाए। याद रखें, ये रात आतिशबाजी की नहीं है, ये रात महाफिल सजाने की नहीं है, बल्कि ये रात इबादत की रात है, दुआएं मांगने की रात है। नाजरीन, आपको बताते चलें कि शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात को शब बारात कहा जाता है। शब के मानी है रात और बारात के मानी है बरी होना। चूँकि इस रात मुसलमान तौबा करके गुनाहों से किता ताल्लुक़ करते हैं और अल्लाह की रहमत से बेशुमार मुसलमान जहन्नुम से निजात पाते हैं, इसलिए इसको शब बारात कहा जाता है। हज़रत अता बिन यसियार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, लैलतुल क़द्र के बाद शाबान की 15वीं शब से अफजल कोई रात नहीं।
नाजरीन, रवायात में आता है कि जिस तरह मुसलमानों के लिए ज़मीन में 2 ईदें हैं, इसी तरह फरिश्तों के लिए आसमान में 2 ईदें हैं, एक शब बारात और दूसरी शब कदर। जिस तरह मोमिनों की ईदें ईद उल फितर और ईद उल ज़हा हैं, फरिश्तों की ईदें रात को इसलिए हैं कि वो रात को सोते नहीं, जबकि आदमी सोते हैं, इसलिए इनकी ईदें दिन में हैं। नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक की सूरतुल दुखान में इरशाद फरमाता है, इस रोशन किताब की कसम, बेशक हमने इसे एक बाबरकत रात में उतारा है। बेशक हम डर सुनाने वाले हैं। इस रात में हर हिकमत वाले काम का जुदा जुदा फैसला कर दिया जाता है। नाजरीन, सवाल ये है, इस रात से मुराद शब कदर है या शब बारात? तो इन आयात की तफसीर में हज़रत अकरमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और बाज़ दीगर मुफस्सिरीन ने बयान किया है कि इस आयत में लैलतुल मुबारका से 15वीं शाबान की रात मुराद है। इस रात में ज़िंदा रहने वाले, फोत होने वाले और हज करने वाले सब के नामों की फहरिस्त तैयार की जाती है और इसकी तामील में ज़रा भी कमी बेशी नहीं होती। नाजरीन, याद रहे कि इस आयत की तफसीर में कई अक़वाल हैं, लेकिन ज़्यादातर अक़वाल में इस रात का शाबान की 15वीं रात होना ही बयान हुआ है। एक रिवायत में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम जानती हो कि शाबान की 15वीं शब में क्या होता है? मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमाइए। इरशाद हुआ, आइंदा साल जितने भी पैदा होने वाले होते हैं वो सब इस शब में लिख दिए जाते हैं, और जितने लोग आइंदा साल मरने वाले होते हैं वो भी इस रात में लिख दिए जाते हैं, और इस रात में लोगों के साल भर के अमाल उठाए जाते हैं और इसमें लोगों का मुकर्ररा रिज़्क उतारा जाता है। नाजरीन, मिशकात शरीफ की ये रिवायत भी यही बताती है कि कुरान पाक की आयत में जिस रात को फैसलों की रात कहा गया है वो 15वीं शाबान की रात है और इसी को शब बारात कहा जाता है। नाजरीन, हम आपको शाबान की अहमियत व फजीलत के हवाले से मज़ीद रवायात भी बताएंगे और इस रात की बिद्दात व खराफात से भी आपको आगाह करेंगे, लेकिन पहले आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वो फरमान बताते हैं जो फरिश्तों के इस रात में नज़ूल के हवाले से है। एक रिवायत के मुताबिक 15वीं शाबान की रात थी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक शख्स को देखा। वो सोने की तैयारी कर रहा था तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस शख्स से यूँ मुखातिब हुए और पूछा कि आज रात कौन सी है? वो शख्स कहने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, आज रात 15 शाबान की रात है। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उस शख्स से कहा, याद रखो, ये रात शब बेदारी की रात है और मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि इस शब में अल्लाह फरिश्तों को हुक्म देता है कि वो ज़मीन पर उतरते हैं और हर घर में जाते हैं, और जो कोई अल्लाह से दुआएं मांगता है उसकी दुआओं पर आमीन कहते हैं। याद रखो, इन फरिश्तों में हज़रत इज़राइल और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम भी शामिल होते हैं और वो हर घर में जाते हैं। जो कोई अल्लाह से रिज़्क मांगता है तो उसके मुक़द्दर में रिज़्क लिखा जाता है, और जो मुसीबतों और परेशानियों से पनाह मांगता है उसके लिए मुसीबतों से पनाह लिखी जाती है। नाजरीन, मालूम हुआ कि इस रात में फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं और पहले भी जिक्र हुआ कि इस रात में अहम फैसले होते हैं। नाजरीन, शब बारात की एक बड़ी खुसूसियत यह है कि इस शब में अल्लाह ताला अपने फजलो करम से बेशुमार लोगों की बख्शिश फरमा देते हैं। इस हवाले से चंद रवायात मुलाहिजा फरमाएं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि एक रात मैंने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास ना पाया तो मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में निकली। मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी में तशरीफ फरमा हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हें यह खौफ है कि अल्लाह ताला और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे साथ ज़्यादती करेंगे? मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ये ख्याल हुआ कि शायद आप किसी दूसरी अहलिया के पास तशरीफ़ ले गए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला शाबान की 15वीं शब आसमान दुनिया पर अपनी शान के मुताबिक जलवागर होता है और कबीला बनो कल्ब की बकरियों के बालों से ज़्यादा लोगों की मग़फ़िरत फरमाता है।
اس کے علاوہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شعبان کی 15ویں شب میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر اپنی شان کے مطابق جلوہ گر ہوتا ہے اور اس شب میں ہر کسی کی مغفرت فرما دیتا ہے سوائے مشرک اور بغض رکھنے والے کے۔ ناظرین، ان روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ اس رات میں اللہ کی طرف سے عام مغفرت ہوتی ہے، اور اسی مغفرت کی وجہ سے اس رات کو شب بارات کہا جاتا ہے، کیونکہ گناہوں سے مغفرت ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جہنم سے خلاصی اور بارات ہوگی۔ لیکن افسوس کہ اس مبارک رات میں کچھ لوگ ہوں گے جن کی مغفرت نہ ہوگی۔ یہ کون لوگ ہوں گے، ان کی تفصیل آگے چل کر شامل کی جائے گی۔ ناظرین، ذرا سوچئے کہ خالق کائنات آسمان دنیا پر جلوہ افروز ہو اور یہ اعلان فرما رہا ہو کہ ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی مغفرت چاہنے والا، اور ادھر انسان غفلت میں سویا ہو۔ یہ کتنی بڑی کم نصیبی ہے۔ یاد رکھیں، اس رات کو غفلت میں گزارنے والے خود کو بہت بڑی خیر اور رحمت سے محروم کر دیتے ہیں، کیونکہ اس رات کو رحمت کی رات بھی کہا جاتا ہے۔ روایات کے مطابق یہ رات رب کریم کی رحمتوں کے نزول کی اور دعاؤں کے قبول ہونے کی رات ہے، جیسا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جب شعبان کی 15ویں شب آتی ہے تو اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے کوئی مغفرت کا طالب کہ اس کے گناہ بخش دوں، ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا کہ اسے عطا کروں۔ اس وقت اللہ تعالیٰ سے جو مانگا جائے وہ ملتا ہے، وہ سب کی دعا قبول فرماتا ہے سوائے بدکار عورت اور مشرک کے۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب شعبان کی 15ویں شب ہو تو رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو، کیونکہ غروب آفتاب کے وقت سے ہی اللہ تعالیٰ کی رحمت آسمان دنیا پر نازل ہو جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کوئی مغفرت کا طالب کہ میں اسے بخش دوں، ہے کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اس کو رزق دوں، ہے کوئی مصیبت زدہ کہ میں اسے مصیبت سے نجات دوں۔ یہ اعلان طلوع فجر تک ہوتا رہتا ہے۔ ناظرین، آپ نے قرآن و احادیث کی روشنی میں یہ ملاحظہ کیا کہ شب بارات کیا ہے۔ قرآن اور احادیث سے یہ معلوم ہوا کہ یہ رات مغفرت کی رات ہے، یہ رات رحمت کی رات ہے، یہ رات فیصلوں کی رات ہے، جس میں انسان کی زندگی کے اہم فیصلے ہوتے ہیں۔ لیکن افسوس کہ انسان اس رات کو بدعات اور خرافات میں گزار دیتا ہے۔ آئیے اب تذکرہ کرتے ہیں شب بارات کی بدعات کا۔ ناظرین، بڑے افسوس کا مقام ہے کہ ہمارے معاشرے میں شب بارات کے حوالے سے ایسی بدعات پائی جاتی ہیں جن کی نقل و عقل میں کوئی دلیل نہیں۔ آئیے ان بدعات میں سے چند بدعات کی طرف آپ کی توجہ مبذول کراتے ہیں تاکہ آپ خود کو ان بدعات سے دور رکھ سکیں۔ ناظرین، ان بدعات میں ایک بدعت چراغاں کرنا اور پٹاخے چھوڑنا ہے۔ یاد رہے کہ یہ بری رسم سوائے پاکستان کے دیگر اسلامی ممالک میں نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہمیں یہ رسم ہندوؤں سے وراثت میں ملی ہے۔ آتش بازی ہندوؤں کی رسم دیوالی کی نقل ہے۔ علاوہ ازیں اس میں آتش پرست مجوسیوں سے بھی مشابہت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی وہ انہی میں سے ہے، یعنی اس کا مجھ سے اور دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ ناظرین، اب خود ہی سوچ لیں کہ ہم اس طرح کی بدعات میں ملوث ہو کر کن کی مشابہت کر رہے ہیں۔ اس رسم میں ایک تو ہندوؤں اور مجوسیوں کی مشابہت ہے، اور دوسرا اس میں اسراف اور تبذیر ہے۔ لاکھوں روپے آگ کی نظر ہو جاتے ہیں، حالانکہ اسی رقم کو معاشرے کے غربا اور مساکین کی فلاح و بہبود میں لگایا جا سکتا ہے۔ مسلمانوں کے لیے ارشاد باری تعالیٰ ہے، بے شک فضول خرچ شیطان کے بھائی ہیں۔ لیکن افسوس کہ آج کا مسلمان اس مبارک رات کو پٹاخے پھٹا کر، آتش بازی کر کے اور فضول اور لغو کاموں میں گزار دیتے ہیں جن کا شریعت سے کوئی لینا دینا نہیں۔ یہ کام شریعت کے خلاف ہیں، اللہ کی نافرمانی ہے، اور ان میں غیر مسلموں کی مشابہت ہے۔ چاہیے تو یہ تھا کہ ہم اس رات کو اپنے گناہوں پر ندامت کے آنسو بہائے اور رب کریم سے دنیا و آخرت کی بھلائی مانگیں، کیونکہ اس رات میں رحمت خداوندی ہر پیاسے کو سیراب کر دینا چاہتی ہے، ہر منگتے کی جھولی کو بھر دینے پر مائل ہوتی ہے۔ لیکن افسوس کہ ہم اس رات کو غفلت میں اور لغو باتوں میں گزار دیتے ہیں۔ ناظرین، شب بارات کی بدعات و خرافات میں ایک عمل یہ بھی ہے
کہ शब बारात में बाज लोग हलवा भी पकाते हैं। हालांकि इस रात का हलवे से कोई ताल्लुक नहीं। आयात करीमा, अहादीस शरीफा, सहाबाए कराम के आसार, ताबेइन और तबा ताबेइन के अक़वाल और बुजुर्गान दीन के अमल में कहीं इसका तज़किरा और सबूत नहीं। असल बात यह है कि शैतान ने यह सोचा कि इस रात में इबादत और इस्तग़फ़ार के ज़रिए अल्लाह ताला लातादाद लोगों की मग़फ़िरत फरमाएगा और उनकी नेकियों में इजाफ़ा होगा, तो मुझसे ये बात कैसे बर्दाश्त होगी। इसलिए उसने मुसलमानों को इन खराफात में फंसाकर सुन्नत तरीके से दूर कर दिया। बाज़ लोग ये कहते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब दंदान मुबारक शहीद हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलवा नोश फरमाया था। ये बात बिल्कुल मन गढ़ंत और बेअसल है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक ग़ज़वा अहद में शहीद हुए थे और ग़ज़वा अहद माह शवाल में पेश आया था, जबकि हलवा शाबान में पकाया जाता है। दांत टूटने की तकलीफ माह शवाल में और हलवा खाया गया 10 महीने बाद, किस कदर बेहुदा और बातिल ख्याल है। इसके अलावा बाज़ मुआशरों में ये रस्म पाई जाती है, शब बारात के मौके पर घरों की लिपाई होती है, नए कपड़ों की तब्दीली का एहतमाम भी किया जाता है। नीज़ घरों में अगरबत्ती जलाते हैं और ये अकीदा रखते हैं कि इस रात में मुर्दों की रूहें घरों में आती हैं, उनके इस्तकबाल में हम ऐसा करते हैं। ये अकीदा बिल्कुल फासद और मरदूद है। ये अकीदा रखना जायज़ नहीं, लिहाजा इन बिद्दतों से भी एहतराज लाजिम है। बाज़ मुआशरों में मसूर की दाल पकाना भी एक बेहुदा रस्म है। नाजरीन, याद रहे ये तमाम रस्में खराफात और बेअसल हैं, जिनका दीन से कोई ताल्लुक नहीं, लिहाजा इन चीज़ों से एहतराज लाजिम है। हमारी कामयाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इत्तबा में ही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, मेरी उम्मत का हर फर्द जन्नत में दाखिल होगा, मगर जो इनकार करेगा और बात नहीं मानेगा वो जन्नत से दूर रहेगा। सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन ने सवाल किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनकार कौन कर सकता है? इरशाद हुआ, जो शख्स मेरी इताअत और फर्माबरदारी करेगा वो जन्नत में दाखिल होगा, और जो मेरी नाफरमानी करेगा उसने गोया इनकार कर दिया, जिसकी वजह से वो जन्नत से महरूम रहेगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला पूरी उम्मत को सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए और बिद्दात और खराफात से हिफाजत फरमाकर इत्तबाए सुन्नत के जज्बे से माला माल फरमाए। नाज़रीन, शब बारात की खराफात और बिद्दात का ये जिक्र इंतहाई अहम है, इसलिए अक्सर लोग इन बिद्दात को सवाब समझ कर रहे होते हैं, जो कि और भी ज़्यादा ख़तरे की बात है। लेकिन याद रखें, इंसान जब किसी काम को गुनाह समझता है तो वो कभी न कभी इससे तौबा ज़रूर करता है। लेकिन जिस काम को इंसान गुनाह ही न समझेगा बल्कि उसको सवाब समझेगा तो उससे तौबा कैसे कर सकता है? और ऐसा हमारी कम इल्मी की वजह से होता है। और हमारी सबसे बड़ी गलती ये है कि हम दीन को सीखने की जहमत नहीं करते। हम उल्मा से इन बातों के बारे में पूछते ही नहीं, बल्कि हर कोई देखा देखी किसी भी काम में लग जाता है। हालांकि होना ये चाहिए कि जो भी काम करे पहले किसी आलिम या मुफ्ती से उसके बारे में पूछ ले कि ये काम करना कैसा है, आया शरीयत में इसकी इजाज़त है या नहीं। और जब तस्दीक हो जाए कि ये काम शरीयत के मुताबिक दुरुस्त है और हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, तो उसके बाद उस काम को करना चाहिए। नाजरीन, आपने शब बारात की फजीलत, अहमियत और इससे जुड़ी बिद्दात के बारे में तफसीलात मुलाहिजा की। आइए अब बात करते हैं उन लोगों की जिनकी इस शब मुबारक में मग़फ़िरत नहीं होगी। रवायात के मुताबिक कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको तंबीह की गई कि ऐसे लोगों की इस मुबारक रात में भी मग़फ़िरत नहीं होती। ये कौन लोग होंगे, इसके हवाले से रिवायत मुलाहिजा फरमाएं। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला उतरते हैं यानी मतवज्जे होते हैं निस्फ शाबान की रात में, बस अपनी तमाम मखलूक की मग़फ़िरत फरमा देते हैं सिवाय मुशरिक और कीना रखने वालों के। नाजरीन, हदीस में लफ्ज़ मशाहिन इस्तेमाल हुआ। इसकी एक तफसीर उस बिद्दती से भी की गई है जो मुसलमानों की जमात से अलग राह अपनाए। हज़रत उस्मान बिन अबी अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत में
زانیہ بھی آیا ہے، اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت میں رشتہ داری توڑنے والا، ٹخنوں سے نیچے آزار لٹکانے والا، ماں باپ کا نافرمان اور شراب کا عادی بھی آیا ہے۔ ناظرین، مختلف احادیث سے یہ بات اخذ کی گئی ہے کہ عام مغفرت کی اس مبارک رات میں 14 قسم کے آدمیوں کی مغفرت نہیں ہوتی، اور وہ لوگ یہ ہیں: مشرک جو کسی بھی قسم کے شرک میں مبتلا ہو، بغیر کسی شرعی وجہ کے کسی سے کینہ اور دشمنی رکھنے والا ہو، اہل حق کی جماعت سے الگ رہنے والا ہو، زانی اور زانیہ، رشتہ داری توڑنے والا، ٹخنوں سے نیچے اپنا کپڑا لٹکانے والا، ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا، شراب یا کسی دوسری چیز کے ذریعے نشہ کرنے والا، اپنا یا کسی دوسرے کا قاتل، جبراً ٹیکس وصول کرنے والا، جادوگر، ہاتھوں کے نشانات وغیرہ دیکھ کر غیب کی چیزیں بتانے والا، ستاروں کو دیکھ کر یا فال کے ذریعے خبردار کر دینے والا، طبلہ اور باجا بجانے والا۔ ناظرین، اب ہمیں خود ہی اپنے بارے میں سوچ لینا چاہیے کہ آیا بیان کیے گئے عیبوں میں سے کسی عیب میں ہم مبتلا تو نہیں ہیں۔ اگر ہم عیبوں میں سے کسی ایک عیب کا بھی شکار ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی اصلاح کریں، گزری زندگی پر توبہ کریں، اور آئندہ کے لیے یہ عزم کریں کہ ان گناہوں سے دور رہیں۔ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کا انسان کو معبوس کرنے کا مقصد بندگی ہے، مگر ہم اپنے مقصد تخلیق کو دنیاوی مصروفیات اور مادی محبت کی وجہ سے فراموش کر چکے ہیں۔ اسلام کی بنیادی تعلیمات کی طرف عدم توجہ، عبادات، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی ہمارے سینوں سے نکلتی جا رہی ہے۔ لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ اپنی اصل کھو دینے اور اپنے مقصد کو بھول جانے کا احساس بھی ہمارے اندر موجود نہیں۔ احساس کا خاتمہ اور قدر و قیمت سے لا علمی آہستہ آہستہ انسان کو گمراہی کی طرف مائل کرتی چلی جا رہی ہے۔ احساس کا خاتمہ اور قدر و قیمت سے لا علمی آہستہ آہستہ انسان کو گمراہی کی طرف مائل کرتی جاتی ہے۔ اس صورتحال میں خاص ایام کا انعقاد احساس کو زندہ کر دینے کا باعث بنتا ہے۔ روایات بتاتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 شعبان کی رات کو اپنی امت کی بخشش کے بارے میں سوال کیا تو آپ کو تیسرا حصہ عطا فرمایا گیا۔ پھر 14ویں رات کو دعا مانگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 2/3 امت فرمائی گئی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 15ویں شعبان کی رات کو دعا مانگی تو آپ کو تمام امت سوائے چند نافرمان اشخاص کے آپ کے سپرد کر دی گئی۔ امام جلال الدین سیوطی تفسیر در منصور میں لکھتے ہیں کہ خطیب بغدادی اور ابن نجار نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام شعبان کے روزے رکھ کر اس کو رمضان کے ساتھ ملا دیتے تھے، اور آپ کسی بھی ماہ کے تمام دنوں کے روزے نہ رکھتے تھے سوائے شعبان کے۔ میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، شعبان کا مہینہ آپ کو بڑا پسند ہے، کیا آپ اس کے روزے رکھتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں اے عائشہ، کوئی نفس بھی پورے سال میں فوت نہیں ہوتا مگر اس کی اجل شعبان میں لکھ دی جاتی ہے، تو میں پسند کرتا ہوں کہ جب میری اجل لکھی جائے تو میں اللہ کی عبادت اور عمل صالحہ میں مصروف ہوں۔ ناظرین، اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ مسلمان کو نہ صرف 14-15 شعبان کا روزہ رکھنا چاہیے بلکہ شعبان کے پورے مہینے میں اپنی عبادات میں اضافہ کرنا چاہیے، اور اس کی وجہ بھی بتلا دی گئی کہ جب انسان کی زندگی کے اہم فیصلے ہو رہے ہوں، اس کی موت کا فیصلہ ہو رہا ہو، تو اس وقت اگر انسان اللہ کی عبادت میں مصروف ہو تو یہ اس کے لیے سعادت کا سبب بن سکتا ہے۔ ناظرین، امام بہقی نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کو اٹھ کر نماز پڑھی اور بہت طویل سجدہ کیا، حتیٰ کہ مجھے گمان ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا۔ میں اٹھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پائے اقدس کا انگوٹھا ہلایا، وہ ہلا تو پھر میں لوٹ آئی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ سے سر اٹھایا اور نماز تمام کی تو فرمایا، اے عائشہ، اے حمیرہ، کیا تم کو یہ گمان ہو گیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تم سے زیادتی کی ہے؟ عرض کیا، نہیں، خدا کی قسم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن آپ کے طویل سجدہ نے مجھے وفات کے خوف میں مبتلا کر دیا تھا۔ فرمایا، کیا تم جانتی ہو یہ کون سی رات ہے؟ عرض کیا،
اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ جانتے ہیں۔ فرمایا 15ویں شعبان کی رات ہے، بے شک اللہ تعالیٰ اس رات میں اپنے بندوں پر ظہور فرماتا ہے تو توبہ کرنے والوں کی توبہ قبول فرماتا ہے، رحم کرنے والوں پر رحم فرماتا ہے اور کینہ پروروں کو جیسے وہ تھے اسی پر رکھتا ہے۔ ناظرین، بیان کی گئی روایات سے عیاں ہوتا ہے کہ شب بارات بھٹکے ہوئے اور سرکش لوگوں کے لیے ایک دستک ہے جو آخرت کی زندگی کو بھول کر دنیاوی زندگی کے گھورک دھندوں میں بری طرح پھنسے ہوئے ہیں۔ یہ رات ان کے لیے اپنے رب کی طرف سے بلاوا ہے اور اسے منانے کی رات ہے۔ جب کوئی شخص کماہ کا اس رات کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں بسر کرتا ہے، تسبیح و تحلیل کرتا ہے، درود و سلام کے گجرے پیش کرتا ہے، گناہوں سے بھرا دامن ذکر الہی میں صاف کرتا ہے، تو یہ رات اس کے لیے بہت انعام و اکرام لاتی ہے۔ تقدیریں بدل جاتی ہیں، زندگی کے حالات بدل جاتے ہیں، جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ جس لکھے ہوئے کو چاہتا ہے مٹا دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے ثبت فرما دیتا ہے، اور اسی کے پاس اصل کتاب یعنی لوح محفوظ ہے۔ ناظرین، معلوم ہوا کہ اگر انسان احسن طور پر اس رات کے لوازمات پورے کرے تو یہ رات گناہوں کے ختم کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اگر اس رات اپنے رب کے حضور ندامت کے آنسو بہائے اور نالہ و فریاد کرے، اپنے گناہوں کی معافی کا خواستگار بنے، تو اس کی بدحالی خوشحالی اور تنگی آسانی میں بدل سکتی ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں۔ آخر میں لوگوں سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔